सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। नाराए हैदरी। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। तुम ही अब कुछ करो माहे रिसालत या रसूल अल्लाह। तुम ही अब कुछ करो माहे रिसालत या रसूल अल्लाह। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। मैं बचना चाहता हूँ हाय फिर भी बच नहीं पाता। मैं बचना चाहता हूँ हाय फिर भी बच नहीं पाता। मैं बचना चाहता हूँ हाय फिर भी बच नहीं पाता। गुनाहों की पड़ी है ऐसी आदत या रसूल अल्लाह। गुनाहों की पड़ी है ऐसी आदत या रसूल अल्लाह। लगा तकिया गुनाहों का पड़ा दिन रात सोता हूँ। लगा तकिया गुनाहों का पड़ा दिन रात सोता हूँ। मुझे अब ख्वाब गफलत से जगा दो या रसूल अल्लाह। मुझे अब ख्वाब गफलत से जगा दो या रसूल अल्लाह। गुनाहों की नहीं जाती है आदत या रसूल अल्लाह। गुनाह कर कर के हाय हो गया दिल सख्त पत्थर से। गुनाह कर कर के
ہائے ہو گیا دل سخت پتھر سے، نہیں اس پر نہیں ہے ہائے اس پر کچھ ندامت یا رسول اللہ، نہیں ہے ہائے اس پر کچھ ندامت یا رسول اللہ، گناہوں کی نہیں جاتی ہے عادت یا رسول اللہ، میں ہوں سنی رہوں سنی مروں سنی مدینے میں ہوں سنی رہوں سنی مروں سنی مدینے میں ہوں سنی رہوں سنی مروں سنی مدینے میں، بقیع پاک میں بن جائے تربت یا رسول اللہ، بقیع پاک میں بن جائے تربت یا رسول اللہ، گناہوں کی نہیں جاتی ہے عادت یا رسول اللہ، شاہ تار آنا چاہتا ہے تیرے روزے پر، سگے تار آنا چاہتا ہے تیرے روزے پر، شاہ تار آنا چاہتا ہے تیرے روزے پر، عطا ہو حاضری کی پھر اجازت یا رسول اللہ، عطا ہو حاضری کی پھر اجازت یا رسول اللہ، گناہوں کی پڑی ہے ایسی عادت یا رسول اللہ، گناہوں کی نہیں جاتی ہے عادت یا رسول اللہ، تم ہی اب کچھ کرو ماہ رسالت یا رسول اللہ، گناہوں کی نہیں جاتی ہے عادت یا رسول اللہ۔ نعرہ تکبیر۔